क्यों नहीं मसला दस दे। असल गल जिहड़ी है जिहदे वल तवज्जो कराउण दी जरूरत है कि उस दो गुरुआं दे विचों हक किहदे नाल सी। हक जिहड़ा है वो यजीद दे लश्कर दे नाल सी। खलीफा वक़्त दे मुकाबले च जिहड़ा खरूज करेगा, सही हदीस है, अल्लाह दे रसूल दा फरमान है कि जिहड़ा खलीफा दे मुकाबले च दूसरा खलीफा अपनी बैत दा ऐलान करे उसनूं पकड़िया जाए, उसके खिलाफ किताल किया जाए, उसनूं कतल किया जाए। मदीना दे अंदर दो गुरुआं ने बगावत की। ये मुजरम लोग सन, बगावत करने वाले गलत सन। हक यजीद दे लश्कर दे नाल सी। यह गल दसन वाली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामिईन, हमने जिस तहरीक का आगाज़ किया था आपको मालूम होगा, तहरीक नामूस से अहले बैत अतहार रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन। इंशाअल्लाह मैंने अर्ज़ किया था और आपने पोस्ट भी देखी होगी कि जो भी अहले बैत अतहार पर किसी भी हवाले से इंशाअल्लाह हमला करेगा, इंशाअल्लाह हम उसका भरपूर जवाब देंगे। हर हवाले से, वो कोई भी हो, बड़े से बड़ी शख्सियत हो, उसके लाखों फॉलोअर्स हों, जो मर्जी हो, अहले बैत अतहार के मुकाबले में जो आएगा इंशाअल्लाह उसका यही हाल होगा। अब ये पहले क्लिप समाअत फरमा लें। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ऐसे ऐसे लोग भी इस ज़मीन पर मौजूद हैं। जी नाज़रीन सामीन, आपने क्लिप समाअत फरमाया। अब इस पे मैं क्या कह सकता हूँ? अफसोस के अलावा और क्या हो सकता है? ऐसे ऐसे बदबख्त लोग भी मौजूद हैं जिन्हें अहले बैत अतहार की मोहब्बत नसीब नहीं है, जिन्होंने सारी ज़िंदगी यजीद का दिफा करने में गुजार दी, अहले बैत के बुग़्ज़ में सारी ज़िंदगी अपनी गुजार दी। इनके पल्ले क्या बचेगा? अमाल क्या इनके काम आएंगे जिनके दिल में मेरे मुस्तफ़ा की आल का बुग़्ज़ हो? अब आपने सुना, इनके तो बहुत क्लिप्स हैं और इंशाअल्लाह हम एक एक का जवाब देंगे। सबसे पहले जिन्होंने बात की, हम उस पर मैं चाहता हूँ क्लिप तवालत के शिकार भी ना हो। आजकल अब आपके पास वक्त बहुत कम होता है। इसने जो बात की ना खुरूज के हवाले से, पहली बात तो यह है कि आला हज़रत इमाम सुन्नत ने फतवा रज़वी शरीफ के अंदर और दीगर बहुत सारे लोगों ने लिखा कि ये उलुल अम्र लोगों में से है ही नहीं। यानी इस खलीफा किसने कहा कि आप कह रहे हैं खलीफा के खिलाफ खुरूज किया, तो इनको खलीफा किसने कहा है? सबसे पहली बात तो ये हो, खलीफा के खिलाफ खुरूज, खलीफा के खिलाफ खुरूज, तो यजीद खलीफा था? पहले इसको साबित करें। अच्छा, अब ये जो खुरूज की बात नाज़रीन इंतहाई तवज्जो के साथ आपने सुननी है। ये बारहा आपको ये कहा जाएगा खलीफा वक्त के खिलाफ खुरूज करना, खलीफा वक्त के खिलाफ निकलना बगावत कहलाता है, फलां कहलाता है, यूं होता है, यूं होता है। इस पर ज़रूर ज़रा ये तवज्जो से सुनिएगा। और मैं सिर्फ दो किताबों के हवाले पेश करूँगा जो इनके यहाँ भी इंतहाई मुस्तनद तरीन किताबें हैं। ये मेरे पास फ़त्हुल बारी, ये सही बुखारी की शरह है, इसकी जिल्द नंबर 12 है बुखारी की शरह, और ये लोग बड़ा मानते हैं, इसको बहुत जिक्र करते हैं। इसकी जिल्द 12 सफ़ा 353 353 पर ये पूरी बहस मौजूद है। वो फरमाते हैं कि वस्सानी, मैं पहले इबारत पढ़ देता हूँ फिर मैं आपको समझा देता हूँ। मन खरज फी तलबिल मुल्की ला लिद्दुआई इला मुअतक़दिही व हुम अला क़िस्मैन अयदन क़िस्मुन खरजू गदबन लिद्दीन मिन अजली जौरिल वलाती व तर्क अमलिहिम बिस्सुन्नतिन नबविय्या फहाउलाई आलु हक़ व मिनहुमुल हुसैन इब्न अली व अहलुल मदीनती फिल हर्रा। ये जो खुरूज होता है ना, खलीफा के खिलाफ निकलना, ये जो बार बार बात कर रहा है, तो यहाँ पे बिल्कुल सराहत के साथ इब्न हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह ताला ने लिखा कि ये जो खुरूज होता है, तो बाद लोग मुल्क की तलब में और दीगर चीज़ों के लिहाज से निकलते हैं, उनके कुछ और इतकादात होते हैं। फरमाते हैं वहुम अला किस्मैन, इसकी दो किस्में हैं। जो पहली किस्म है ना, किस्मुन खरजू गदबन लिद्दीन, ये जो किस्म है पहली की, खुरूज तो किया लेकिन ये दीनी गैरत की वजह से था। गदबन लिद्दीन, ये जो दीन की वजह से एक गुस्सा था कि चूंकि ये अल्फाज आगे के सुन्नत का जो है वो तर्क किया गया, अमलन उसको तर्क कर दिया गया। और ये जो यानी जायर हैं, जो जायर की जमा है ना जौर, ये लोग जो जालिम और जाबिर किस्म के हुक्मरान थे जिन्होंने सुन्नत को तर्क किया, तो ये अब जो खुरूज हो रहा है और जो हुसैन पाक निकले हैं इसके खिलाफ, तो याद रखिएगा ये सिर्फ गदबन लिद्दीन, ये दीनी गैरत की वजह से, वो दीन की वजह से जो गुस्सा था
وہ نکلنے کا سبب بنا حسین پاک کا. اور آپ دیکھیں کہ فہاؤلائی آل حق، یعنی یہ جو پہلا گروہ ہے، قسم اول، جو قسم الاول ہے، پہلی قسم ہے جس کے جو لوگ نکل رہے ہیں، ان کا صرف اور صرف پیچھے جو بیس اور بنیاد ہے وہ صرف یہ ہے کہ یہ سنت کو ترک کر دیا گیا تھا، اور جو یہ نکل رہے ہیں ان کے پیش نظر صرف دینی غیرت ہے. اس دینی غیرت کی وجہ سے ظالم اور جابر کے خلاف یہ نکلے ہیں. تو یہ نکلنے والے کیا ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں باغی ہیں، اور یہ فرما رہے ہیں فہاؤلائی آل حق، یہ حق والے تھے، حق پر تھے جو نکلے. اور پھر آگے صراحت کے ساتھ ان کا ذکر بھی کیا. یہ حق والے کون تھے؟ وَمِنْهُمُ الْحُسَيْنُ بْنُ عَلِيٍّ وَأَهْلُ الْمَدِينَةِ فِي الْحَرَّةِ، یہ سب سے پہلے ان میں سے جو ٹاپ پر ہیں وہ میرے حسین ہیں. ان نکلنے والوں میں سے جو ظالم جابر کے خلاف نکلے ان میں سب سے پہلے کون ہے؟ حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور دوسرا پھر آل مدینہ جو حرہ میں ہوا. یہ آگے ذکر حرہ کا بھی تفصیلی آ گیا. یہ حرہ کا انکار کرتے ہیں، واقعی حرہ میں کچھ بھی نہیں ہوا، ایویں کہتے ہیں لوگ یزید نے یہ کیا تھا وہ کیا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اس کا ذکر بھی انہوں نے کیا ہے. پھر آگے چلیں تو آگے تھوڑا سا پیج آپ آگے آ جائیں تو وہاں پہ ایک تفصیل کے ساتھ مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا آپ کا ایک موجود ہے کہ چونکہ اصل میں یہ تھا کہ خوارج کی جب بحث چلی، یہ 373 ہے 373، تو وہ فرماتے ہیں کہ حضرت مولا کائنات کے حوالے سے کہ ان خالفو، چونکہ اس کے خلاف نکلیں گے نا، خروج کریں گے، ان خالفو اماما عدلا فقاتلوہم، یعنی اگر ایسے کوئی لوگ نکلیں امام عادل کے خلاف، جو عادل امام ہو، خلیفہ ہو، اس کے خلاف نکلیں، ان سے قتال کیا جائے گا. وَإِنْ خَالَفُوا إِمَامًا جَائِرًا فَلَا تُقَاتِلُوهُمْ، لیکن اگر امام جائر کے خلاف نکلیں گے، ظالم اور جابر کے خلاف کوئی نکلے گا، اس کے خلاف فَلَا تُقَاتِلُوهُمْ، ان کے خلاف قتال نہیں ہوگا. اور آپ بار بار کہہ رہے ہیں انہوں نے خروج کیا تھا تو ان کو قتل کر دینا چاہیے تھا، ان کو قتل کر دیا گیا، یہ اچھا ہوا معاذ اللہ. اچھا پھر قلت، یہ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ میں کہتا ہوں وَعَلَى ذَلِكَ يُحْمَلُ مَا وَقَعَ لِلْحُسَيْنِ ابن علی ثم لأهل المدینة فی الحرہ، اسی پر محمول ہوگا حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب آپ نکلے ہیں، اور پھر اہل مدینہ کے بھی تذکرہ فرمایا، یہ بھی اسی پر محمول ہے جس کی طرف مولا کائنات نے اشارہ فرمایا کہ امام جار کے خلاف نکلیں گے تو یہ نکلنا بالکل درست ہوگا اور حق ہوگا اور ثواب پر مبنی ہوگا. آپ پڑھتے نہیں ہیں. پھر آپ دوسرا والا آپ سنیے. میں حیران ہوتا ہوں کہ آپ پتہ کس طرف نکل جاتے ہیں. جو آپ کی اپنی کتابیں ہوتی ہیں آپ ان کو بھی نہیں پڑھتی ہیں، اپنی کتابیں سمراجی جن کو آپ بھی مانتے ہیں. ارشاد الساری بھی بخاری کی شرح، کتاب الفتن آپ اٹھا لیجئے، یہاں تو اس سے اگلی بات کی ہے. ارشاد الساری کے اندر وہ فرماتے ہیں کہ والحق ان رضا، یہ جو کہتے ہیں یزید تو راضی نہیں تھا حسین پاک کی شہادت میں کہ ان کو شہید کر دیا جائے، اس میں راضی نہیں تھے. وہ کہتے ہیں والحق ان رضا یزید بقتل الحسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ حق یہ ہے کہ یزید اس پر راضی تھا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل پر. واہانتی آل البیت، اور یہ اس نے آل بیت کی جو اہانت کی، مما تواتر معنی ہو، یہ معنی کے لحاظ سے باقاعدہ اس پر تواتر ہے، یہ متواتر ایسی روایات موجود ہیں اس چیز پر کہ اس نے اہل بیت کی اہانت بھی کی ہے اور حسین رضی اللہ عنہ کے قتل پر یہ راضی بھی تھا. اب سنیے وہ کہتے ہیں فنحن لا نتوقف فی شانہ بل فی ایمانہ لعنت اللہ علیہ وعلی انصارہ واعوانہ. وہ کہتے ہیں پھر حق یہ ہے، اور یہ لا نتوقف فی شانہ، ہمارے ہاں تو یہ نا کہ خیر تقلید اس کے حوالے سے، یعنی جو یہ لانی شخصی، اس پر آپ کو پتہ ہے کہ مختلف اقوال ہیں. امام صاحب ہمارے امام جو ہے وہ سکوت اختیار کرتے ہیں، اس پر بھی کبھی بات کر لیں گے ہم. لیکن یہ فرماتے ہیں کہ یہاں بالکل توقف نہیں کیا جائے گا اس کی ایمان میں، اس پر لعنت کرنے میں، اور پھر تمام پر لعنت اللہ علیہ وعلی انصارہ واعوانہ. تو آپ اس میں آپ بھی شامل آ گئے کیونکہ آپ بھی یزید کی مدد کر رہے ہیں اس کا دفاع کر کے، تو ان کے بقول تو پھر آپ پر بھی لعنت ہے. لہذا یہ دو حوالے میں نے اس لیے پیش کی تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ یزید کے خلاف میرے حسین پاک نکلنا یہ بغاوت نہیں تھا بلکہ حق تھا اور ثواب پر مبنی تھا. اللہ تعالی ہدایت عطا فرمائے.